ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंजूर खां और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हेलो टीडी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं ये प्रोग्राम एक लाइव फ़ोन इन इंटरेक्टिव शो है जिसमें आप हमेशा अपनी फ़ोन लाइन्स के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल मेहमानों के साथ बराह रास्त बातचीत करते हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। नाज़रीन, हमारे आज के प्रोग्राम के मेहमान हैं जनाब फ़हीम मसूदी साहब, डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस, यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। और नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं साइबर क्राइम से मुतलिक। अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं हमारे आज के एक्सपर्ट से रिगार्डिंग साइबर क्राइम, तो आपके लिए हमारी 2 फ़ोन लाइन्स अवेलेबल हैं जिनके नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन के बॉटम पर आपको कॉल करते हुए दिखाई देंगे। फ़हीम साहब, खुश आमदीद है प्रोग्राम में आपका। अस्सलाम वालेकुम मंजूर साहब, एक्सट्रीमली ग्रेटफुल आपने यहाँ पे इनवाइट किया, थैंक यू वेरी मच। फ़हीम साहब, जहाँ तक साइबर क्राइम्स की बात है, कुछ समझ में नहीं आता है कि कहाँ से शुरू करें। इतने ज़्यादा साइबर क्राइम्स हैं, इतनी काइंड्स हैं, तो मुझे लगता है कि हम पॉसिबली शुरू करेंगे पॉसिबल अटैक्स से। क्या क्या पॉसिबल अटैक्स होते हैं साइबर क्राइम में? मंजूर साहब, व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड यहाँ पे इज़ दैट कि ये जो अटैक्स हैं ये कोई स्पेसिफिक सेट ऑफ अटैक्स नहीं है। एक्चुअली जो है ये बहुत ही एक डोमेन ऐसा है जो ग्रो कर रहा है। अब अगर हम क्लासिफिकेशन की बात करें तो कुछ ऐसे अटैक्स हैं जो बहुत ही फ्रीक्वेंटली हो रहे हैं जी, जिनसे क्राइम रेट आपका बहुत ऊपर जा रहा है जी, जैसे पर्टिकुलरली आई विल टॉक विद पर्सपेक्टिव ऑफ द रीजन ऑफ कश्मीर और नॉर्थ इंडिया। यहाँ पे जो है आपके अटैक्स में फिशिंग इज़ वन ऑफ द लीडिंग अटैक। जी, फिशिंग की तो बाद में बात करेंगे हम डिटेल्ड। इसी तरह से हमारे आइडेंटिटी थेफ्ट है जो बहुत फ्रीक्वेंट है यहाँ पे जी, आपकी जो फाइनेंशियल स्कैम्स हैं, fraudulent calls, job offers ऐसी आने, then we have cyber stalking, cyber bullying is there, जी, cyber grooming है, इसी तरह से हमारे जो है फेक जॉब ऑफर्स हैं, जी, लोन्स के लिए जो है फेक लोन्स के लिए एप्स डाउनलोड हैं, डेटिंग एप्स हैं जी, जिनको यूज़ किया जाता है। सेक्सटॉर्शन इज़ वन ऑफ द लीडिंग अटैक जी, जो अगर आप देखिए। जी, और अगर आप ग्लोबली बात करेंगे तो इफ़ आई कोट 2023 का ईयर, जी, द टोटल लॉसेस दैट वर इनकर्ड पूरे इस साल में दैट पास्ट $8 ट्रिलियन। ओह, तो टेक्निकली स्पीकिंग थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी आफ्टर यूएस एंड चाइना वाज द जो साइबर क्राइम रिलेटेड जो लूट्स हुई या जो फाइनेंशियल ये ड्रॉ हुई। सो दैट टेल्स यू कि इसका स्केल कितना बड़ा है। जी, जी, जी। अच्छा सर, मालवेयर के बारे में हम सुनते हैं, जो आपने काइंड्स बताए टाइप्स, पर तो हम एक एक करके बात करेंगे। लेकिन मालवेयर के बारे में भी सुना जाता है और रैंसमवेयर के बारे में। पहले मालवेयर पे आते हैं। कोई भी ऐसा कोड प्रोग्राम का जो इस मकसद से लिखा जाए या जो इस मकसद से बनाया जाए ताकि इल इंटेंशंस कैरी करने हों। अगर आपको यह है कि मुझे किसी को नुकसान पहुंचाना है, उसके लिए जो कोड लिखा जाएगा, उसके लिए जो प्रोग्राम्स बनाए जाएंगे, सॉफ्टवेयर्स बनाए जाएंगे, इनको हम जनरली मालवेयर कहते हैं। जी, ये जो भी मालवेयर होते हैं इनका इंटेंट होता है मैलिशियस। तो आपका यहाँ पे इंटेंट ही सॉफ्टवेयर का लिखने का ये है कि मैंने किसी को नुकसान पहुँचाना है। जहाँ पे मैं किसी को टारगेट करता हूँ, हाउ डू आई मेक दैट पर्टिकुलर विक्टिम, जो विक्टिम होगा मेरा, या तो मैं इसको फाइनेंशियली ड्रॉ ये जिसको हम बोलते हैं फाइनेंशियली, इसको मैं मालवेयर के जरिए उसका सिस्टम ये बंद करते हैं या हैक करते हैं, ये क्या करते हैं? जी, मल्टीपल टाइप्स है। जैसे आपने खुद बात करी रैंसमवेयर। रैंसमवेयर एक ऐसा अटैक है जहाँ पे जो विक्टिम है उसकी फाइल्स जो है या उसका जो डेटा है आप उसको एनक्रिप्ट करते हो और फिर उस एनक्रिप्टेड डेटा को डिक्रिप्ट, एनक्रिप्ट मीन्स कि उसको आप इस फॉर्म में डालते हो कि आपसे वो यूज़ नहीं हो पाएगा। जी, तो उसको वापस अपनी ओरिजिनल हालत में लाने के लिए यू डिमांड मनी फॉर दैट। देखिए, रैंसमवेयर इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा स्कैम है। पिछले साल 2023 में जहां तक मेरी थोड़ी इन्फॉर्मेशन है, $1.50 मिलियन उन्होंने एक्सट्रैक्ट किए। जी, और जिन लोगों को उन्होंने हैक किया था, जिन डिपार्टमेंट्स को, जिन ऑर्गेनाइजेशंस को, जिन गवर्नमेंट्स को, पूरे वर्ल्ड वाइड, जी ग्लोबल है, तो उन्होंने खुशी से वो दे दिया क्योंकि वो चाहते थे कि अब उनका हैकर सिस्टम कम से कम शुरू हो जाए दोबारा। मंजूर साहब, आपके पास आपके डीडी रेडियो में एक डेटाबेस है आपका। जी, दिस डेटाबेस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू यू। इस डेटाबेस में आपकी पूरा जो सिस्टम रन होता है, आपके जो भी क्लाइंट्स हैं, जो भी है, वो पूरा आपका इन्फॉर्मेशन वहाँ पे, आपकी जितनी भी फाइनेंस रिलेटेड ट्रांजेक्शन है वो है वहाँ पे। लेट्स से कल को आई टेक कंट्रोल ऑफ ऑल ऑफ दिस डेटाबेस, जी, यू विल बी वेरी डेस्परेट कि मुझे ये चीज़ वापस चाहिए।
اینڈ ٹو گیٹ اٹ بیک آپ اس کے لیے والنٹیئرلی پیسے دینے کے لیے ریڈی ہو. فہیم صاحب، اب جس کا بھی ڈاٹا بیس بنتا ہے، چاہے کوئی آرگنائزیشن ہو، مان لیجیے دوردرشن ہی ہو، جی. تو ایک فائر وال تو کریٹ کیا جاتا ہے نا پہلے. اس فائر وال کو بریک کرنا بھی بڑا ایک انفارچونیٹ چیز یہ ہے کہ وی کامنلی کال دیم پور آرگنائزیشن اسٹینڈرڈس. ہم جب کوئی بھی آرگنائزیشن یا کمپنی اسٹارٹ کرتے ہیں، بہت اچھا پیسہ انویسٹ ہوتا ہے اس کے انفراسٹرکچر میں، اس کے امپلائیز میں. بہت کم پیسہ ہوتا ہے اس کی سیکورٹی پرنسپلس پہ یوز. دس از ون آف دا میجر ریزنس کہ یہ فائر والز جو ہوتے ہیں یہ پینیٹریٹ ہوتے ہیں، یا انٹروجن ڈیٹیکشن سسٹمز جو ہے یہ پینیٹریٹ ہوتے ہیں. دیٹس اے پرائم ریزن. کیونکہ جو سیکورٹی پہ اپنے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہم پھر زیادہ پیسہ، اس سے زیادہ پیسہ رینسم ویئر میں دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں، بٹ ان دا ویری بگننگ وہ سیکورٹی کے لیے جو پیسہ آپ کو دینا چاہیے تھا ٹو اسٹیبلش سسٹم جو کسی ڈیفینڈ کرے، اس ٹائم میں ہماری بہت ہی پور سیکورٹی یہ ہوتی ہے پریکٹسز. ون سیکنڈ از دیٹ کہ ہم جس نیٹ ورک پہ کام کرتے ہیں یہ نیٹ ورک پبلک ہے، اور جب بھی نیٹ ورک پبلک ہے تو یہ بہت ہی ولنریبل نیٹ ورک ہے. جی منظور صاحب، جیسے مان لیجیے آپ نے ایک فون پرچیز کیا، اور جو ہی آپ نے اس میں کے اندر ایک انٹرنیٹ کنیکشن ایکٹیویٹ کرا، یو بیکم پارٹ آف دا نیٹ ورک. ٹرو. اینڈ وین یو بیکم پارٹ آف دا نیٹ ورک، جتنی بھی ولنریبلٹیز یا سسپٹیبلٹیز نیٹ ورک میں دے آر اپلیکیبل ٹو یو ایز ویل. جی. ایز لانگ ایز یو آر ناٹ ان اے پرائیویٹ نیٹ ورک. جی. تو اس چیز کا ہمیں دھیان رکھنا ہے. لائک وائز لیٹس اسیوم کہ آپ کے ایک امپلائی ہے ہو لکس آفٹر یور سسٹم. لیٹس اسیوم فار سم ریزنس یو fire him tomorrow. Now this disgruntled employee, he has a very deep knowledge of your network. True. ایسا ہوا ہے کئی جگہوں پہ؟ ہاں، ایسا ہوا ہے. we have multiple instances. جی. We have multiple instances of disgruntled employees جن کو کمپنی کا ایک گرج تھا کمپنی کے ساتھ. جی. اینڈ یہ جو فائر کرنے کی بات ہوئی کی نا، تو پچھلے سال کا مجھے ایک کیس یاد ہے. جی بالکل. اس نے بعد میں ان کو پاسورڈ بھی نہیں کیا. He brings the system down. He can bring the system down. جی. تو ایسی پریکٹس جو ہے اسٹینڈرڈ پریکٹس ہم فالو نہیں کرتے ہیں، اینڈ دیٹس دا پرائم ریزن کہ ہم وکٹم بنتے ہیں ان اٹیکس کے. یہ جو وہ اپنا یہ پلان ڈاٹا لکھتے ہیں، جیسے وہ ہیو اے فون کال. ہیلو. جی. آداب. گڈ مارننگ. ہیلو، گڈ ایوننگ. جی کون صاحب؟ واٹس ایپ. ہیلو گڈ ایوننگ. جی ویری گڈ. ہاں میں سن رہا تھا یہ جو آج ٹیکنیکل ایڈوانسمنٹ انہوں نے بول دیا سائبر کرائم، یہ تو اٹ ہیز ملٹیپل ڈائمینشن. اٹ از اے ویری ڈینجرس تھنگ ہے ٹیکنیکلی، اور ایک سائڈ پر ون آف دی کوائن اٹ از ویری نائس، بٹ جو سائبر کرائم ہے اٹ از ورشس سبجیکٹ، ڈینجرس سبجیکٹ تھرو آؤٹ دا ورلڈ. یہ چھوڑو آؤٹ سائڈ دا ورلڈ، یو لیونگ سائڈ دا ورلڈ. میں ان کو سائبر کرائم، اور آپ کے گھر میں اگر آپ کا بچہ 6 سال کا ہوگا، آپ جیب میں پیسہ نکالنے کی کوشش کرو گے دوسری جگہ کمرے میں، اف ہی ول یوز سی یو ہی ول، وہ لوٹ سکتا ہے اپنی سائبر کرائم موبائل سے آپ کو. یو کین ناٹ فائنڈ اٹ ٹمارو، یا رات کو 1 گھنٹے کے بعد. یہ ایک چھوٹا بچہ بھی کر سکتا ہے. کتنی یہ ورشس ٹیکنالوجی، بیکاز young children has become very voracious about the cyber use of crime in mobiles. اور یہ آپ باہر کی بات سوچو، کرائمز کیا ہوتے ہیں جو انٹر گینگز کرتے ہیں یوز، اور خاص کر یہ جو اس میں بڑے ورشس ہے جو الٹریٹس ہیں، but who are very versatile in using mobile, in hacking, in banking, in financial. امریکہ تبھی تو ڈاؤن ہو گیا تھوڑا، چائنا کو بھی یہ، باقی they were very, and they are being hacked by hackers throughout the world. Very dangerous subject. This technology has made a man dependent on this. آپ تو چھوڑو، پہلے کمپیوٹر تو چلتا تھا، مگر آپ زیادہ ہی تباہی ہے، اندر گھس گیا یہ ہے سائبر کرائم. گھروں میں، کمروں میں، آپ بیوی اور ہسبینڈ اور بچوں پر بھی کوئی بھروسہ نہیں رہے گا. ٹائم ول کم، نتھنگ ول بی ٹرسٹ ود مسز اینڈ ہسبینڈ اینڈ ایون چلڈرن. تھینک یو. اسی لیے تو بڑا صاحب ہماری کوشش ہے کہ آج ہم اس پروگرام کے ذریعے لوگوں کو اویئر کریں کہ یہ کتنا ڈینجرس معاملہ ہے، اور آپ کیسے کوشش کر سکتے ہیں کہ آپ اس کے شکار نہ ہوں. جی سر، یہ جو پروگرام لکھا جاتا ہے نا، آپ کہہ رہے ہیں کہ دندے، یہ پروگرام لکھنے کا کیا سلسلہ ہے؟ ان کو پہلے پتا ہوتا ہے کہ ان کا جو ویب سائٹ ہے اس میں کس طرح کا پروگرام ہے، اور یہ اس کو کیسے مال ویئر سے تھوڑا ڈیفنکٹ کریں؟ سر، آپ کے جو نیٹ ورکس ہوتے ہیں، دیر از پاسبل لوپ ہولز آر دیئر ان دا نیٹ ورک. آپ کا جو نیٹ ورک ہے، آپ کا جو سسٹم ان پلیس ہے، اس سسٹم میں لوپ ہولز ہوتے ہیں. ان لوپ ہولز کو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے.
चाहे आप बैक ट्रैप डोर एंट्री कोई रखें, चाहे मोर ऑफ ऑन दैट नॉट अगर आप देखेंगे तो अगर आप एक अच्छा फायरवॉल रखते हैं, अगर आप एक अच्छा इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम रखते हैं, व्हाट मेक्स द एंटायर सिस्टम कम डाउन इज एक ह्यूमन एरर. एक छोटा सा पासवर्ड रखने में जो है वी समटाइम्स फील वेरी लेजी कि एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखें. जी. वन ऑफ द लार्जेस्ट काइंड ऑफ जो अटैक्स कैरी हुए उनमें मेजर चीज़ ये देखा गया है कि पासवर्ड्स बहुत ही ज़्यादा सिंपल थे. जी. दैट मीन लाइक उसके लिए मुझे कोई बड़ा प्रोग्राम भी नहीं लिखने की ज़रूरत है. तो सिंपल अगर मैं आपका पासवर्ड गेस कर पाता हूँ, आई कैन एक्चुअली एंटर योर सिस्टम. जी. तो वो एक मेजर रीज़न है. अच्छा, आजकल कंप्यूटर्स में वायरसेस डाले जाते हैं. जी. एंटीवायरसेस भी बनते हैं. जी. अब जनरली जो कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो वो कहते हैं कि ये जनरली वो कंपनीज ही वायरस डालती हैं, उसमें उसके बाद वो उसी का एंटी वायरस बेच देते हैं. कि वायरस होती क्या चीज़ है? वायरस इज अ फॉर्म ऑफ मैलवेयर. जब मैलवेयर की बात करें जी, वायरस इज अ फॉर्म ऑफ मैलवेयर. मैलवेयर के बहुत सारे टाइप्स हैं, जैसे आपके पास वायरसेस हैं, वर्म्स हैं, ट्रोजन्स हैं. जी. तो दीज आर ऑल डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ मैलवेयर. वायरसेस के लिए ये है कि अगर आपको वायरस को एक्टिवेट करना है उसके लिए एक एक्सटर्नल इवेंट होना ज़रूरी है. दैट मीन्स यू नीड टू क्लिक द लिंक. अब जब तक आप क्लिक उस लिंक को नहीं करेंगे वो एक्टिवेट नहीं होगा. तो ये 4 स्टेजेस में जो है काम करता है. इन कंट्रास्ट अगर आप वर्म्स देखें तो वर्म्स जो है सेल्फ रेप्लिकेटिंग होती है, तो खुद से ही अपने आप को मल्टीपल करती है. अच्छा. सो दैट्स अ प्राइमरी डिफरेंस. बट एट द एंड ऑफ डे ये सब जो है डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ मैलवेयर है. अच्छा सर, आजकल सुनने में आया है कि जनरली ये जब बात करते हैं या अखबारों मैगजीन्स में इस तरह की बातें आती हैं कि क्राइम अगेंस्ट वुमेन बहुत बड़ा है, खासतौर से साइबर क्राइम. जी. किस तरह के क्राइम्स होते हैं और किस तरह से खवातीन पर ज़्यादा अटैक होता है? देखिए सर, मंजूर साहब, जैसे मैंने एट द वेरी बिगनिंग व्हाट आई टोल्ड यू दैट कि जैसे सर आपके पास एक इंटरनेट कनेक्शन है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है आपके ऊपर भी कि आपका इसका एक जुडिशियल यूज़ करना. अब देखिए, इंटरनेट कनेक्शन ज़रूरी नहीं है, आपके पास कंप्यूटर का होना ज़रूरी नहीं है. आपके पास सेल फोन है, इट्स इटसेल्फ अ कंप्यूटर है ना. अब जिसके पास एंड्रॉइड फोन है उसके जेब में कनेक्टेड, यू आर कनेक्टेड टू द नेटवर्क. अब जब आप नेटवर्क पे कनेक्टेड हैं तो सर जितनी भी नेटवर्क रिलेटेड रिस्क्स हैं वो आप जो है ओन करती है उस पॉइंट ऑफ टाइम पे. जितने आपने क्राइम्स अगेंस्ट वुमेन बताए उसमें जो प्राइमरली हम डिस्टिंग्विश करते हैं, वी हैव समथिंग कॉल्ड एज साइबर स्टॉकिंग. स्टॉकिंग के लिए मैं आपको सिंपल से बता दूं कि नॉर्मली हमारे यहाँ एक कन्वेंशन है कि अगर एक बच्ची या अगर कोई घर की लेडी घर से बाहर जाती है जॉब पर्पज़ के लिए, स्टडी पर्पज़ के लिए, एंड सडनली शी रिकॉग्नाइज या शी रियलाइजेस कि कोई एक देयर इज अ पर्सन हु इज ट्राइंग टू फॉलो हर. जी. जहाँ पे ये जाती है, चाहे ऑफिस में रहे, चाहे स्कूल्स में रहे या ट्यूशन सेंटर्स पे रहे. जी. और ये बहुत ही डिस्कम्फर्टिंग होता है एक लेडी के लिए. जी. एट द सेम टाइम इसका एक साइबर वर्ल्ड में एक पैरेलल है, व्हाट वी कॉल है साइबर स्टॉकिंग. जहाँ पे आप पहली बात यह है कि डिजिटल फुटप्रिंट्स आपकी रिमूव नहीं होती. एक चीज़ जो इंटरनेट पे चली जाती इट स्टेज देयर. दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट ये समझना हमारे लिए, डिजिटल फुटप्रिंट्स. अब जो है मैं even if you delete a thing, even if you delete it remains there. It stays here. अब मान लीजिए जैसे मैंने कोई फोटोग्राफ अपलोड किया जी, तो एज अ गर्ल जो ही मैं अपना फोटोग्राफ अपलोड करता हूँ मैं एक पैटर्न देखती हूँ कि immediately there's a person who immediately likes or comments on my photograph. It may be a good comment as well. True. लेकिन ये बहुत ही इमीडिएट होता है, इंस्टेंट होता है. अच्छा. राइट. द मोमेंट से फॉर एग्जांपल मैंने कोई पोस्ट डाला तो अगेन आई विल सी कि ये जो पैटर्न ये कंटिन्यू रह रहा है. सबसे पहला कमेंट उसी का आता है, पहला कमेंट, पहला लाइक. इफ somebody writes something against me तो उसको काउंटर करने की कोशिश. अच्छा. if I'm at a certain place और if I miss my routine, जैसे आज मैं स्कूल नहीं जा रहा हूँ तो immediately I get a comment, you were not at the school today, क्या प्रॉब्लम. तो ये जो स्टॉक करने का तरीका है, डिजिटली स्टॉक करने का तरीका है, आपको ये समझना है एज अ विक्टिम. सी मेरे लिए बहुत ईजी है, मैंने कमेंट करके छोड़ दिया. व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड इज दैट कि जो ये विक्टिम है, जो इसके ऊपर सफरिंग होती है. सी एवरी सिंगल टाइम आई एम प्लानिंग कि मैं कोई चीज़ पोस्ट करता हूँ, मुझे पता है कि अभी मेरे के ऊपर एक जो है कमेंट आने वाला है. नहीं, कमेंट आकर क्या उससे क्या प्रॉब्लम पड़ेगी उसे? जी, एक वो डिस्कम्फर्ट जो आपको लगता है कि देयर समबडी हु इज एक्चुअली ट्रैकिंग मी डाउन. अगर मैं कहीं पे किसी पर्टिकुलर प्लेस पे नहीं रहता हूँ तो उसको ये चीज़ भी पता है कि मैं नहीं हूँ वहाँ पे. तो वो जो फॉलो करने का जो है, तो एक्चुअली एज अ मैटर ऑफ फैक्ट इज अ क्राइम, पनिशेबल ये ऑफेंस है जो ये साइबर स्टॉकिंग है. ऐसे ही हमारे साथ है साइबर बुलिंग विच इज़ वेरी फ्रीक्वेंट. और अनफॉर्चुनेटली
سائبر بلنگ ایک ایسا کرائم ہے جو پرابلی انانٹینشنلی ہم سب انوالو ہوئے اس میں. جیسے ہمارے فیملی واٹس ایپ گروپس ہوتے ہیں یا مان لیجیے سر ہمارے جو ہے کلیگس کے گروپس ہیں جی. اینڈ سڈنلی یو ریئلائز کہ ایک پرٹیکولر ممبر ہے اس گروپ میں جس کے اوپر ہر کوئی ایڈورس کمنٹس کرتا ہے. جو کوئی بھی ایکٹیویٹی کرے یا جو کوئی بھی جو ہے پوسٹ کرے یا کوئی بھی فوٹوگراف اپلوڈ کرنے کی کوشش کرے, امیجیٹلی یو ول سی کہ یہ کیا آپ نے پہنا ہے, دس از ناٹ گڈ تھنگ ٹو ویئر, یہ آپ ایسے کیوں چل رہی ہو, یو شوڈ ناٹ ہیو ڈن دیٹ, یہ آپ کے ایجوکیشن کا یہ اسٹینڈرڈ اچھا نہیں ہے. تو یہ جو فیملی ممبر ہے, آپ کا چھوٹا بھائی بھی ہو سکتا ہے, اٹ کین بی یور اون کڈ اور اے سبلنگ, یا آپ کا فرینڈ ہو سکتا ہے. تو دے آر سو اسکیئرڈ کہ جب بھی وہ سوچتے ہیں کہ میں اپنے گروپ میں جو ہے چیک کروں کوئی کمنٹ تو نہیں آیا, ایوری سنگل ٹائم دے تھنک کہ یہ میرے بارے میں تو بات نہیں ہو رہی ہے. اینڈ اٹ پش یو ٹو اے لیول اے لمٹ جہاں پہ وی ہیو انسٹنسز کہ لوگوں نے سیوسائڈ کرا ہے بیکاز آف دیز تھنگس, بیکاز آف سائبر بلینگ. تو یہ ایک امیجیٹ ہے. سب سے ٹاپ جو اس ٹائم ہمارے پہ ایک کرائم ہے اگینسٹ وومن, دیٹ سیکسٹورشن. سیکسٹورشن جو ہے یہ ایک ایسا کرائم ہے جہاں پہ اٹس بیسکلی اگینسٹ بوتھ جینڈرس پرائمرلی. تو کشمیر میں ہمارے پاس بہت کچھ فریکوینٹ انسیڈنٹس آ رہے ہیں. لیٹ می ٹرائی ٹو ایکسپلین سیکسٹورشن ہوتا کیا ہے. آپ کے پاس ایک کال آتا ہے, آپ جب یہ کال انٹرٹین کرتے ہو, سڈنلی یو ریئلائز, ایک ویڈیو کال ہے, یو سڈنلی ریئلائز کہ کچھ اوبسین کانٹینٹ ہو رہا ہے وہاں پہ, کوئی کس طرح کی کوئی نیوڈیٹی آ رہی ہے وہاں پہ. تو ایسے کیس میں آپ کا فرسٹ ہینڈ ریئیکشن یہ رہتا ہے کہ یہ کال آپ ڈراپ کرتے ہیں, یو ڈونٹ وانٹ ٹو کنٹینیو ود دس کائنڈ آف اے کال, رائٹ. بٹ یہ جو آپ نے وہ 3 سیکنڈ یا 5 سیکنڈ یا 1 منٹ کا ویڈیو وہاں پہ انٹرٹین کرا جی, تو وی کین ایکچولی یوز دس اینڈ پٹ دس آن اے لوپ. اب جب میں یہ لوپ پہ ڈالتا ہوں تو دس کین گیو این امپریشن کہ آپ جو ہے کنٹینیوسلی اس ویڈیو میں انوالو رہے. یہ کون کرے گا؟ وہی جس نے کال دا اٹیکر جی. تو یہ ویڈیوز جو ہے اس میں اس کا بھی وہ ایک سپلٹ ونڈو کریٹ کی جاتی ہے. ٹرو. تو سپلٹ ونڈو میں ایک ہاتھ میں وہ نیوڈیٹی آن رہتی ہے, سیکنڈ ہاتھ میں آپ کا ویڈیو اگر چھوٹا بھی اسپین کا ہے. تو نارملی کیا ہوتا ہے, میں نے سر جو ہی دیکھا تھا میں نے اسی ٹائم کٹ کیا تھا, بٹ وہ جو آپ 3 سیکنڈ کا یا 10 سیکنڈ کا فریم دیتے ہیں, وی کین ایون یوز دیٹ ٹو پٹ اٹ آن اے لوپ ٹو گیو دا امپریشن کہ آپ کنٹینیو دیکھ رہے ہیں. یا مارف تو نہیں کریں گے؟ مارف کر سکتے ہیں, ڈیپ فیک کر سکتے ہیں. تو بہت ساری ٹیکنیکس ہیں جن سے یہ ویڈیوز کریٹ کیے جا سکتے ہیں. نیکسٹ دیٹ پٹس دا پرسن ان جی, یہ بہت آرگنائز کرائم ہے جی. نیکسٹ یو ول گیٹ اے کال. ایسی سچویشن میں کیا کرنا چاہیے جن کو اس طرح کا کال جی, ویل کم ٹو دیٹ. نیکسٹ یو ول گیٹ اے کال, آپ کا ویڈیو آ جائے گا آپ کے پاس. اینڈ ٹو بیسکلی ایمفسائز, کشمیر میں بہت فریکوینٹ ہے اس ٹائم جی, اٹس ویری فریکوینٹ ان کشمیر. تو آپ کو ایک کال چلا جائے گا اور جس کال میں آپ کو یہ بتایا جائے گا کہ یو آر انوالوڈ ان دس کائنڈ آف اے سیکچوئل ایکٹ. اور یہ جو ہے یہ کال آپ کو آ جائے گا پولیس کی طرف سے, پیپل ہو آر پریٹینڈنگ ٹو بی پولیس جی, کہ آپ کی طرف سے, اور آپ کے خلاف ایف آئی آر ہے. یہ لیڈی کو بھی ہم نے اریسٹ کرا ہوا ہے اور آپ کے خلاف بھی ایف آئی آر ہے, اینڈ آپ کو جو ہے وی آر کمنگ ٹو اریسٹ یو. تو کسی بھی کرائم کے لیے جو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے جو امپورٹنٹ فیکٹر ہیں, دے آر 2 فیکٹرس. وی ہیو فیئر اینڈ وی ہیو جس کو ہم بولتے ہیں ایک آپ کا ڈر اور آپ کا جو گریڈ ہے جی, فیئر اینڈ گریڈ. یا تو بہت زیادہ ڈراؤ اتنا کہ ڈر جائے, یا اتنی زیادہ لالچ دو دیٹ ہی گیٹس لیورڈ ان. ٹرو. دیز آر 2 ریزن. تو آپ کو پولیس کی طرف سے ایک یہ کیا جائے گا. حالانکہ وہ پولیس ہوگی. نو, اٹس ناٹ پولیس. ٹرو, اٹس ناٹ پولیس. آپ کو ایک کال آتی ہے کہ ہم نے جو ہے ان کو اریسٹ کیا ہوا آلریڈی جن کے ساتھ, اور ہمارے پاس ویڈیو وہ ایویڈنس ہے. دے کانکریٹ اسٹوری. اینڈ دین obviously nobody wants to get in the trouble. اور آپ کو اس ٹربل میں بہت سارے انسٹنس, بہت سارے کیس ہیں میرے پاس جہاں پہ پیرنٹس ہوتے ہیں, فیملی والے لوگ ہوتے ہیں, وہ پریشان ہو جاتے ہیں. دے سمپلی ٹیل یو کہ انٹائر فیملی انوالو ہوگی. آئی ایم ویری اسکیئرڈ. دے ڈونٹ وانٹ کہ ایسا چیز کوئی باہر آ جائے, کیونکہ سوسائٹی بھی ایسی ہے جو یہ ایکسیپٹ نہیں کرے گی کہ یہ مافٹ ہے. سوسائٹی میں آپ یہ کسی کو سمجھا ہی نہیں, کیونکہ سوسائٹی اتنی ایکسیپٹنگ ہے نہیں. جی جی. تو وہاں پہ وہ ٹیکنالوجیکل کو پتہ بھی نہیں, پتہ بھی نہیں, اویئرنیس بھی نہیں ہے جی. دین آپ کی یو ہیو یور کڈس, یو ہیو یور فیملی, آپ کی کلیگس ہیں, فرینڈس ہیں, تو بہت سارے. تو اس چیز میں آپ کو پش کیا جاتا ہے. دین یو ٹرائی ٹو سم ہاؤ, اگر آپ کو لگے کہ یہ بہت زیادہ از گوئنگ آؤٹ آف دا ہینڈ, یو ٹرائی ٹو اسٹرائک اے بارگین. سر مت کریے ایف آئی آر, تو مجھے بتائیں ٹھیک ہے ایف آئی آر نہیں کرنا ہے تو یو ہیو ٹو پے دس مچ آف اماؤنٹ. منظور صاحب, یہاں پہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ جو یہ ہے, وٹ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ از دیٹ کہ یہ ایک ایسی گیم ہے کہ اگر آپ نے اس میں ایک بار پے کیا, دے ول نیور ایور لیٹ یو گو.
آپ کو یہ جو ہے آپ کا پیچھا اس پوائنٹ تک نہیں چھوڑیں گے جب تک کہ آپ جو کوئی ایکسٹریم اسٹیپ نہ لیں. وی ہیو ملٹیپل کیسز ویئر ریسنٹلی ون کیس ایز اے میٹر آف فیکٹ فیو ڈیز بفور, جہاں پہ ایک لیڈی کو جو ہے شی گاٹ انوالوڈ ان سچ کالس اینڈ شی ہیڈ ایکچولی گیون, اس کے بیٹی کا کینسر کا ٹریٹمنٹ چل رہا تھا اینڈ شی ہیڈ ٹو گیون انٹائر اماؤنٹ آف دیٹ ٹو دس جو آپ اس سے چھٹکارا پانے کے لیے. جی. So even if you strike a deal with these جو pretending to be police personnel ہیں, you do that, then آپ کو کال کیا جائے گا کہ اس میں ایک پرابلم ہمیں آ رہی ہے, ہم ایف آئی آر تو نہیں کر رہے آپ کے خلاف, بٹ یہ ویڈیو جو ہے یہ ڈفرینٹ سائٹس کے اوپر اپلوڈ ہوا ہے, یہ یوٹیوب پہ یا کسی پورنوگرافک سائٹ پہ اپلوڈ ہوا ہے, اینڈ ٹو ریموو اٹ فرام دیٹ پلیس ہمیں جو ہے ول ہیو ٹو پے ٹو دیم. تو ایک ڈفرینٹ اینٹیٹی انٹر ہوتی ہے اور وہ آپ سے اس چیز کے پیسے مانگتے ہیں. تو اگر ایون اف یو پے دیئر تو آپ کو پھر سے بتایا جائے گا کہ اب کوئی ڈفرینٹ اور سائٹس پہ ہے. تو واٹ ایم ٹرائنگ ٹو سے ہیئر از دیٹ کہ اگر ایسا کچھ ہوتا ہے آپ کے ساتھ, سب سے پہلے وٹس مور امپورٹنٹ از دیٹ ان نون نمبر سے آپ نے کوئی کال اٹینڈ نہیں کرنی جی, پرٹیکولرلی وین اٹس اے ویڈیو کال. جی, چاہے واٹس ایپ کے اوپر آئے, آپ کے میسنجر کے اوپر آئے, آپ کے اسنیپ چیٹ کے اوپر آئے, جی, کسی بھی کی طرح کی ایک ویڈیو کال ان نون نمبر سے آپ کو نہیں انٹرٹین کرنی. جی, فرسٹ تھم رول ہے. سیکنڈ رول, اگر مجھے یہ لگے کہ میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں منظور صاحب مجھے آج کال کریں گے, جی, اینڈ آئی ایزیوم کہ شاید یہ منظور صاحب اس ٹائم مجھے کال کر رہے ہیں, جی, اور کوئی بہت ہی ایسی سچویشن ہے جہاں پہ آپ ڈیسپریٹ ہو کال لینے کے لیے, جی, سو ان دوز سرکمسٹانسز واٹ یو کین ڈو از دیٹ کہ آپ کا جو فون ہے یو پٹ یور تھم آن ٹاپ آف دا کیمرا, ڈو ناٹ الاؤ دا کیمرا ٹو کیپچر یور فیس. ٹرو. ٹھیک ہے, کال اٹینڈ کریے آپ نے دیکھا منظور صاحب ہے, یو گو ایٹ ٹیک دا کال, آپ کو لگا کچھ ایسا ہے, ڈراپ دا کال. جی, دس از سیکنڈ. یہ صحیح بات ہے کہ آپ نے ٹھیک جی, ڈو ناٹ لیٹ دم کیمرا کو بلاک کر دیجیے انگوٹھے سے. لیٹ دم کیپچر. جی, جی, 2 3 مان لیجیے یہ بھی نہیں ہوا, ورسٹ کیس سینیریو از دیٹ کہ یہ بھی نہیں ہوا اور ویڈیو بھی کیپچر ہوا, اب ویڈیو بن کے بھی آیا. دا فرسٹ تھنگ دے ول ڈو از دیٹ دے ول کال یو اینڈ دے ول بیسیکلی سائٹ سی ایک طریقے کا جو ہے یہ لوگ انویسٹ کرتے ہیں ٹائم اس میں. دے ول آئیڈینٹیفائی یور فیملی آن یور فیس بک کے تھرو, سوشل میڈیا کے تھرو, دے ول آئیڈینٹیفائی یور فرینڈس, دین دے ول تھریٹن یو کہ میں نے منظور صاحب آپ کے ان فرینڈس کو یہ ویڈیو بھیجنا ہے اگر آپ نے مجھے پے نہیں کیا. رائٹ, سو دس از ویئر دا فیئر فیکٹر کمز ان. جی, یہاں پہ آپ نے گیون نہیں کرنا ہے, یو جسٹ ہیو ٹو رجسٹ. اگر آپ رجسٹ کریں گے فار نیکسٹ 2-3 days دے ول سمپلی گو اوے. جی, لیکن اگر آپ نے جو ہے یہاں پہ پے کرنا اسٹارٹ کیا دے ول نیور لیٹ یو گو. اچھا, ایک تو رجسٹ ہوا, جی, دوسرا اس کا یہ ہو سکتا ہے کہ ون کین انفارم دا پولیس کہ میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے. will report it. This is the second possible this. As a matter of fact گورنمنٹ آف انڈیا کا جو ہے اپنا ایک پورٹل ہے اسی پرٹیکولر چیز کے لیے جہاں پہ آپ جو ہے سائبر کرائمز رپورٹ کر سکتے ہیں. جناب میں آپ کی انفارمیشن کے لیے بتا دوں, کل سے ہماچل میں 3 دن کا سائبر کرائم پہ ایک نیشنل سیمینار ہونے والا ہے جس میں پرائم منسٹر, ہوم منسٹر اور باقی جتنے بھی اسٹیٹس یا یوٹیز کے ہیڈس ہیں وہ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. اٹس بینگ ٹیکن ایٹ سچ اے لارج لیول. جی, اٹس این الارمنگ ایز اے سچویشن. میٹر آف فیکٹ گورنمنٹ آف انڈیا کا ایک پروگرام چل رہا ہے پچھلے 1 سال سے, سائبر جاگروکتا. جی, تو جتنے بھی کالج ہیں, یونیورسٹیز ہیں, وہاں پہ ان کو فنڈ کیا جاتا ہے کہ آپ اویئرنیس کیمپس, اویئرنیس سیمینار بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. بٹ انفارچونیٹ ہے سر کہ اگر آپ کشمیر کا ڈیٹا دیکھیں پچھلے سال کا, وی ہیڈ ویری لیس دیز کرائمز دیٹ ویر رپورٹڈ ایکچولی. اچھا, ہاں, وی ہیڈ ٹوٹل آف آئی تھنک اف آئی ایم ناٹ شیور اپروکسیمیٹلی سم 20 crores ریکور ہوئے لاسٹ 1 سال میں, 23 میں 20 crores ویر دیز. لیکن ریکورڈ فرام ہوم, from the attackers. اچھا جی, وہ اٹیکرز پکڑے گئے. they were able to track them down. اچھا, In certain cases they are able to track them down, but most of times they are not able to do that. رینسم ویئر میں ایسا نہیں ہوتا. رینسم ویئر usually ہوتا ہے جو بٹ کوائنز بینک ٹو بینک وہ شفٹ کرتے رہتے ہیں اکاؤنٹس, پلس وہ بٹ کوائنز میں یوزلی ہوتا ہے. اچھا, جو رینسم ویئر ہوتا ہے وہ بٹ کوائنز میں ہوتا ہے, اور بٹ کوائنز جو ہے سائبر کرپٹو کرنسی جو ہے یہ ایک ڈیسینٹرلائز سسٹم ہے. ٹرو. سو اف اٹ از اے ڈیسینٹرلائز سسٹم تو اس کو ٹریک کرنا از ویری ویری ڈیفیکلٹ. لیکن اگر آپ کے پاس جو ہے ایسا ویڈیو بن کے آتا ہے, یو جسٹ نیڈ ٹو رجسٹ اٹ, ڈو ناٹ گیو ان, پہلی بات. دوسری بات, اگر آپ کو لگے گا کہ یہ کوئی ایک سرٹن لیول کراس کر رہا ہے, یو امیڈیٹلی نیڈ ٹو رپورٹ اٹ. ٹرو. انڈر دی دیٹس دی بیسٹ تھنگ. جی, یو نیڈ ٹو رپورٹ اٹ. فہیم صاحب, فشنگ کیا ہوتا ہے؟ اگین یہ میں اپنے آڈینس سے کہوں, یہ فشنگ ایپ سے نہیں ہوتا, فش والا نہیں, PHISH. لیکن یہ جو جیسے آپ نے کہا فشنگ کا جو کانسیپٹ ہے یہ بالکل وہی فشنگ ہے جو آپ نے کہا تھا FISH. جی, تو فشنگ میں ہمارا کانسیپٹ کیا ہوتا ہے کہ وی ایکچولی ہاں ٹرائی ٹو بیٹ اٹ, تو تاکہ پھنس جائے. جی, فشنگ جو ہے اصل میں یہ ڈفرینٹ ٹائپس کی ہوتی ہے. ہماری بیسک فشنگ ہوتی ہے جو بہت جنرک ہوتی ہے, جیسے میں نے ایک دن میں ایک
1000 मेल भेजिए विद द होप कि कोई ना कोई इसमें जो है कोई ना कोई फंसेगा. जी इट्स वेरी जेनरिक. आपको भी रोज मेल आते होंगे. जी आते हैं. इसका थोड़ा सा एडवांस वर्जन है, इसको बोलते हैं स्पेयरिंग. स्पेयरिंग जो है ये ज़्यादा फोकस्ड होता है. तो जैसे मुझे फिशिंग करनी है आपके साथ, ठीक है, तो मंजूर साहब को जब मुझे आइडेंटिफाई किया हुआ एक विक्टिम, टू बी विक्टिम मेरा मंजूर साहब है, तो मैं इसको इतना जेनरिक नहीं रखूंगा. मैं आपके बारे में पर्सनल इन्फॉर्मेशन निकालना स्टार्ट करूंगा. जी. मंजूर साहब काम कहाँ करते हैं, मंजूर साहब का बैंक अकाउंट किस बैंक में है, राइट, मंजूर साहब का पॉसिबल डेट ऑफ बर्थ क्या है, जी. हाउ मेनी किड्स ही हैज, और उनके बच्चों के नाम क्या है, राइट, उनका एड्रेस क्या है. क्योंकि इन केसेस में जब मैं आपको कॉल करूंगा, तो जब मैं आपको ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन देना स्टार्ट करूंगा, देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि आप मेरे ऊपर ट्रस्ट करेंगे कि ये जेन्युइन कॉल है. जी. तो उतना मैं वहाँ पे काम करके जाता हूँ. तो दिस इज स्पेयरिंग. और इसका हायर वर्जन है व्हाट वी कॉमनली कॉल एज वेलिंग. वेलिंग जो है यूजुअली जितने भी हेड्स या मिनिस्टर्स या इंस्टीट्यूशन के हेड्स हैं, इनके ऊपर किया जाता है. वेयर वी एज्यूम कि रिटर्न ज़्यादा अच्छे होंगे, ज़्यादा बड़े होंगे, तो वहाँ पे वेलिंग होती है. फिशिंग का तरीका ये है कि यू ट्राई टू समहाउ ल्योर इन समबडी, गलती से उसको जो है एक बेट करते हैं कि आप किसी एक लिंक पे क्लिक करें, या कोई मुझे मैसेज इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आप मुझे प्रोवाइड करें. जैसे आपके पास कॉल आता है कि आपका जो है क्रेडिट कार्ड हम ब्लॉक कर रहे हैं, आते हैं इस तरह के. जी, या आपका केवाईसी अपडेटेड नहीं है, एसएमएस आता है, इसका मैसेज में होती है, आपका केवाईसी अपडेटेड नहीं है. जी जी. आपका फेसबुक का पासवर्ड हमें लग रहा है कोई लॉग इन कर रहा है, यू शुड चेंज योर पासवर्ड, फेसबुक पासवर्ड. या आपका नेटफ्लिक्स का कनेक्शन एक्सपायर हो रहा है, पेमेंट्स. ये सभी जो है ये डिफरेंट तरीके हैं फिशिंग करने की. जी. कोई एक स्पेसिफिक तरीका नहीं. और जैसे आपने पहले बताया कि क्या क्या अटैक्स हैं, ये कंटिन्यूसली इवॉल्व होते हैं. जैसे आज में जो भी कोई नई ऐप आ जाएगी, सो आई विल यूज दैट पर्टिकुलर ऐप टू अटैक यू. तो ये भी फिशिंग का ही एक तरीका रहेगा. तो ये कंटिन्यूसली इवॉल्विंग ये है. ऐसी मैसेजेस, ऐसे कॉल्स जो आते हैं लोगों के पास, तो क्या करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में, बचना कैसे है? जी, सबसे पहले जो है अगर आपके पास ऐसे ईमेल्स आते हैं जी, तो ईमेल्स के ऊपर आपको ये देखना है कि यूआरएल होता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर. जैसे मेरे पास आता है फेसबुक से, दैट्स FACEBOOK.com. जी. अगर आप देखेंगे ये जो ये फिशिंग लिंक होगी, इसका यूआरएल कभी एग्जैक्टली सेम नहीं हो सकता. या तो इसमें जो है इसका कैपिटलाइज्ड होगा कहीं पे, या तो OE हो सकता है कुछ करके. देयर हैज टू बी सम काइंड ऑफ अ चेंज. तो अगर आप कोई लिंक खोल रहे हैं, उस लिंक को तभी खोले व्हेन यू ट्रस्ट दैट लिंक. नहीं, लिंक तो पहले खोलना ही नहीं, मुझे लगता है पहले तो खोलना नहीं है. लेट्स अज्यूम कि आपको जेन्युइनली कोई लिंक आता है, जैसे आपको आया कि बैंक से आपकी मेल है. जी जी जी. सबसे पहली बात, जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है, RBI की भी रेगुलेशंस हैं कि वो आपसे कभी भी कोई भी क्रेडेंशियल्स नहीं मांग सकते. जी. तो जब भी आपसे कोई कहता है कि आपके पास ये नंबर आया, ये हमें बता दीजिए, तो आपको वहीं पे पता होना चाहिए कि ये चीज़ जो है ये फ्रॉड है, ये स्कैम है. तो आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं देनी चाहिए. कोई भी अननोन लिंक है, कोई भी अननोन रिसोर्स है, या कोई भी अननोन सेंडर है, अनऑथराइज सेंडर है, उनसे जो भी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाती है उसको आप क्लिक ना करें. अवॉइड डूइंग एनी काइंड ऑफ अ थिंग. अगर आपको ये, फिर से मैं कह रहा हूँ कि कोई एक्सट्रीम सिचुएशन है, अगर आप एक्सपेक्ट करें मुझे मेल आ रहा है, देन लुक एट द यूआरएल एज वेल. यूआरएल पे देखें, उसको एनालाइज करें. यूजुअली आप देखेंगे इनके केस में कलर्स यूज होते हैं इन मेल्स में, स्पेलिंग मिस्टेक्स होती हैं बहुत फ्रीक्वेंटली इन मेल्स में. अच्छा. दीज आर ऑल डिफरेंट सिम्टम्स कि ये जो है एक फिशिंग अटैक हो सकता है. तो इस चीज़ से रेफ्रेन करना है ऐसी लिंक्स को क्लिक करने से. देखिए, नॉर्मली जो हमारे लोग हैं वो जो एंड्रॉयड फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, जिनके पास इस तरह की लिंक्स आ सकती हैं, तो इतने पढ़े लिखे नहीं हैं या कंप्यूटर सावी नहीं है, उनको इतना सा लेमन भी हैं आप जी, वो भी थोड़ा बहुत यूज़ कर ही लेते हैं जी. तो उनको किस तरह रखना चाहिए, क्योंकि वही को इस फाइनेंशियल जो इसमें लॉस होता है फाइनली, तो टारगेट तो वही होता है इनका सबका जी, कि किस तरह से इससे फंड्स हम एक्सट्रैक्ट कर सकें जी. तो उनको कैसे वो बचना चाहिए, क्या करें वो? रिसेंटली वन ऑफ माई वेरी क्लोज रिलेटिव, उनको, ही इज़ अ रिटायर्ड ऑफिसर, तो उनको एक कॉल आई एंड आई वॉज इन माई ऑफिस. तो उन्होंने मुझे कॉल किया कि ऐसे मुझे कॉल आया है एंड मेरी कोई लॉटरी लगी है. अच्छा, लॉटरी क्या आते हैं? 70 लाख की, राइट. तो आई जस्ट ट्राई टू मेक हिम अंडरस्टैंड कि ऐसा नहीं होता है. जब आपने टिकट ही नहीं खरीदा तो आगे कैसे आ गई? एंड एट द एंड ऑफ डे ही वाज ना काइंड ऑफ एन एंग्री विद मी कि आपने नहीं लेने दिया मुझे ये पैसा. व्हाई आई एम सेइंग दिस इज दैट कि यहाँ पे जो विक्टिम्स हैं इनको आइडेंटिफाई किया जाता है इसी लिहाज से कि अगर आपके ओल्ड एज में है, या अगर आप जो है, हमारे पास सबसे इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम यहाँ पे है अनअवेयरनेस.
मुझे यूज़ तो करना है फ़ोन, जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था कि जो ही मैंने फ़ोन को अपने साथ कनेक्ट करा नेटवर्क के साथ, आई बिकम पार्ट ऑफ दिस। अब इस फ़ोन का यूज़ करना जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मैं समझूँ कैसे यूज़ करूँ। आपके पास कॉल आता है, जो ही आपके पास कॉल आया, जो ही आपसे किसी ने नंबर एक मांगा कि आपके पास कोई OTP आया। अब ये समझना ज़रूरी है आपके नाज़रीन के लिए कि OTP होता क्या है। OTP एक ऐसा नंबर है जिसकी वजह से और ऑन द बेस ऑफ व्हाट आप ऑथराइज करते हो ट्रांजैक्शन, दैट्स ए OTP इज देयर जी। OTP ये मतलब है कहने का, इन अदर वर्ड्स, इन सिंपलर वर्ड्स, कि ये ट्रांजैक्शन जो है इसको आप ऑथराइज करो, मैं परमिशन दे रहा हूँ कि ये जो कुछ मांग रहा है इनको दे दो। दिस इज व्हाट OTP मीन्स इन सिंपल वर्ड्स। जी। नहीं, अभी पिछले दिनों मेरे एक फ्रेंड के पास आ गया था वाहन पोर्टल से OTP। उसने कोई मांगा नहीं था, कोई ऑपरेट नहीं किया था वाहन का, उसको गया योर OTP फ्रॉम वाहन इज दिस। जी। उसने कुछ नहीं किया, 15 मिनट के बाद फिर से वही आ गया, उसके बाद 15 मिनट के बाद फिर से वही आ गया। तो वो मुझे फोन करने लगा, यार मेरा ये क्या है। मैंने कहा डोंट गो टूवर्ड्स, इसको रहने दो। डू नॉट डू दैट। जी। किसी भी हाल में आपने OTP नहीं देना है। जी। एक कॉमन अटैक जो बहुत ही रिसेंट है, फिर से कश्मीर में मैं दिख रहा हूँ, आपके पास मंजूर साहब एक कॉल आ जाता है कि मैं अमेज़ॉन का कोई डिलीवरी बॉय हूँ, नॉर्मल कोई भी डिलीवरी बॉय, फ्लिपकार्ट से कहीं से आपका सर एक पार्सल आया है, बट देन कि कि मैंने तो कभी पार्सल कोई ऑर्डर किया ही नहीं था। एग्जैक्टली राइट। अब जब मैंने ऑर्डर नहीं किया है तो मैं आपको सीधे कहता हूँ कि भाई मैंने ऑर्डर नहीं किया है, मेरा नहीं है, सर आपका ही है, तो मैं क्या करूँ इस पार्सल का। राइट, दिस इज द रिप्लाई। ठीक है सर, इसको कैंसिल कर दीजिए, आप ही कैंसिल कर दीजिए। नाउ दैट यू अंडरस्टैंड, यू नो कि मैंने ऑर्डर नहीं किया है, मेरे नाम पे आया तो कैंसिल कर दो। ठीक है सर, आपके पास OTP आया होगा, बता दीजिए OTP, हम कैंसिल कर देंगे। इज अ यूजुअल थिंग और बहुत फ्रीक्वेंट है। जी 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 जी। तो जैसे मैं अपनी यूनिवर्सिटी का आपको बताऊं, हमारे पार्सल्स बाहर के गेट पे आते हैं जी। तो अब मुझे बाहर नहीं जाना है तो मैं वहीं से कहूँ ठीक है भाई, अब मैं ये नहीं देख रहा हूँ ये OTP किस नंबर से मुझे आ रहा है। इज अ वेरी सिंपल ट्रिक। जी। ठीक, और आप अपना OTP रिवील कर देते हैं। आपके पास थ्रेटनिंग कॉल्स आते हैं कि सर आपका डेबिट कार्ड नेक्स्ट 24 आवर्स के बाद बंद कर रहे हैं, होता है, ऐसा हुआ है, आपका अकाउंट फ्रीज करने वाले हैं। जी जी जी। आपने KYC नहीं करा हुआ है, सर ये भी आता है, आपने बिजली फीस नहीं भरी है, 2 दिन के अंदर आपकी बिजली कट जाएगी। हर किसी तरह की कोई भी ऐसा चीज जिससे आप डर जाए, जी। कोई भी ऐसा चीज जिससे आपको ट्रिक किया जाए कि ऐसा करें आप। डे बिफोर यस्टरडे, आई एम नॉट श्योर, प्रोबब्ली हिज नेम इज सम बेदी, बॉलीवुड एक्टर है जी। इट हैपेंड ऑन 31st of December, ही इज अ बॉलीवुड एक्टर। उनकी एक प्रॉपर्टी है, ही वांट्स टू सेल दैट इन महाराष्ट्र, तो बहुत टाइम से करे हुए थे लेकिन नहीं हो रही थी। जी। तो ही गॉट ए कॉल कि आपका एक इंटरेस्टेड है बायर एक है, लेकिन बायर जो है वो इंडियन आर्मी का ऑफिसर है। जी। तो उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट्स भेजे, पूरे फेक डॉक्यूमेंट्स ऑब्वियसली, अपने आर्मी ऑफिसर होने का प्रूफ, अपनी IDs एंड एवरीथिंग, और इनको भी लगा कि जेन्युइन है, बायर है, तो एक डील स्ट्राइक हो गई एंड दे एग्रीड अपॉन सम अमाउंट कि इतने में ये डील फाइनलाइज करेंगे। देन दिस अटैकर प्रिटेंडिंग टू बी एन आर्मी ऑफिसर, वो उनको कहते हैं कि सर चूंकि मेरा डिफेंस से ये है और मेरा बैंक अकाउंट डिफेंस देखती है, तो आपको ये ट्रांजेक्शन जो है कराने के लिए यू नीड टू ट्रांसफर 1 single rupee इनटू माय अकाउंट, ताकि हम कंफर्म करें जी। हमारा जो डिफेंस ये है सिस्टम में कंफर्म करें। तो ही फेल्ट लाइक इट्स मैटर ऑफ 1 rupee, कोई बड़ी बात नहीं है, तो उन्हें ट्रांसफर कर दिया। तो ही गेट्स अनदर कॉल, उनको ये बताया गया कि हमें मिसमैच आ रहा है आपकी बैलेंस में, बैंक बैलेंस में और हमारी बैंक बैलेंस में, टू इक्वेट दैट यू नीड टू ट्रांसफर सम मनी। तो ये हमारा सिस्टम है डिफेंस का, तो जब ये क्लियर होता है तो तभी हम ट्रांजेक्शन कर पाएंगे। तो ऐसे करके उनको 3 ट्रांजेक्शन कराई उन्होंने ऑफ 85,000 रुपीज। इट वॉज आफ्टर द 4th ट्रांजेक्शन दैट ही रियलाइज कि कुछ प्रॉब्लम हो रही है, कुछ स्कैम हो रहा है। सो इफ ए पर्सन लर्नड और एक्सपोज टू दैट वर्ल्ड, इवन इफ ही कैन बी कॉन्ड, तो आप एक नॉर्मल बंदे का अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि उसके लिए कितना मुश्किल होगा। देन वी हैव मल्टीपल केसेस जहाँ पे अनफॉर्चुनेटली जो ये स्कैमर्स होते हैं, इन स्कैमर्स का इट लेड टू द सुसाइड्स, क्योंकि एक ऐसा जैसे विक्टिम जो पे नहीं कर पाता है और वो ही कम्स अंडर दिस प्रेशर कि अब ये फोटोग्राफ्स और बाहर चले गए, ये वीडियोस और बाहर चले गए। फहीम साहब, अभी वो है कॉलर। हेलो। हाँ जनाब, जनाब जी, अपना तारुफ दीजिए साहब, कौन साहब, कहाँ से? बस तारिक अहमद बडगाम पे। जी तारिक साहब फरमाइए, पूछे। मे त्रे अननोन नंबर पे कॉल। अच्छा। तथ नंबर सेव तक कहें नो नंबर। क्या वनान? कहें बस बहान तुलना से सोच मे तम खुद क्या रजिस्ट्रेशन कर कुछ जाए क्या बुझ खोतान सह तुलना।
जितने भी अननोन नंबर्स हैं, पर्टिकुलरली अगर आपका +91 जो इंडियन कोड है, जो आपके जो बाहर के कोड्स हैं, ऐसे जो कॉल्स हैं इनको बेस्ट है अवॉइड करना. डू नॉट एंटरटेन दीज काइंड ऑफ नंबर्स. अगर आपको ये लगे कि आपके पास फ्रीक्वेंटली ऐसी कॉल्स आ रही है, कुछ सॉफ्टवेयर्स हैं जैसे आपके पास ट्रू कॉलर है, अगर ये स्कैम बेस्ड नंबर्स हैं तो ये हाईलाइट हो जाते हैं वहाँ पे जी. तो इनको जो है फिल्टर आउट किया जाता है, या कॉमनली कॉल्ड स्पैम डिटेक्शन. जी. तो अगर आप ऐसे सॉफ्टवेयर अपने फ़ोन में रखें, दे कैन ऑल्सो हेल्प यू आउट विद अंडरस्टैंडिंग कि वो आपको अलार्म करते हैं कि दिस इज पॉसिबली ए स्कैम बेस्ड नंबर. जी. तो वो आपको आइडेंटिफाई करते हैं. लेकिन अगर आपका बिल्कुल अननोन नंबर है और रिपीटेडली उसी नंबर से आ रहा है, इट्स हाईली लाइकलीहुड कि आपका जो है ये स्कैम हो सकता है, तो अवॉइड करना बेटर. तो अवॉइड करना बेहतर है बेहतर. ऐसे कॉल्स को एंटरटेन ना करें. नॉर्मली जो आपके कॉलर लिस्ट में है ही नहीं नंबर, जी, उनको आप ले ही मत लीजिए. बेटर अवॉइड करना, पर्टिकुलरली जिनका कंट्री कोड बाहर का हो तो वो ज़्यादा. सर लोन बेस्ड फ्रॉड्स होते हैं. जी. व्हाट आर दीस लोन बेस्ड फ्रॉड्स? 3 countries हैं basically. We have apps which are being used particularly from China, Cambodia and Nepal. ये कुछ ऐसी जी कॉलर. जी श्योर. हेलो हेलो. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. अपना तारुफ दीजिए साहब. फिदा अली. जी फिदा साहब फरमाइए, पूछिए सवाल. हाँ जनाब, मेरा सवाल ये है कि हाउ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैन कर्ब ऑल दीज what are these abuses in this IT, how they can be curbed by the artificial intelligence. What is the artificial intelligence? Because this is new one and innovative, how that can curb these things? That is all. I guess he is asking about artificial intelligence का रोल क्या है ऐसी चीज़ों को डिटेक्ट करने में. देखिए हम बहुत फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कॉन्सेप्ट, जैसे मशीन लर्निंग है, जैसे डीप लर्निंग है. हमारे जितने भी इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम बेस्ड सिस्टम्स होते हैं, ये 2 टाइप्स के होते हैं. या तो एक सिग्नेचर बेस्ड होते हैं जो आपके एंटीवायरसेस यूज़ करते हैं. जी. एंटीवायरस में सिग्नेचर बेस्ड होने का मतलब ये है कि हमने ऑलरेडी इस चीज़ को आइडेंटिफाई किया हुआ है जी. और अगर हमें इस पैटर्न का कुछ भी और मिले तो उसको ब्लॉक कर देंगे. दूसरा होता है एक एनॉमली बेस्ड अप्रोच हम लेते हैं, जहाँ पे हम पैटर्न्स को ढूंढने की कोशिश करते हैं. ये एक ऐसा तरीका है जहाँ पे हम मशीन लर्निंग यूज़ करते हैं कि मशीन को हम ट्रेन करते हैं इस तरह से कि आपको ये तरह के जितने भी पैकेट्स हैं ये अटैक हो सकते हैं. फिर मशीन डिसाइड करती है, डिसीजन लेती है कि ये पैकेट जो है ये इंट्रूसिव है कि नॉन इंट्रूसिव है. जी. तो जी हम यूज़ करते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इन केस में भी. लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में ही एक साइड है व्हाट वी कॉल एज एडवर्सल नेटवर्क्स, जहाँ पे वो लोग भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही यूज़ करते हैं टू अटैक. जी जी. तो एक इज बेसिकली एक गेम गोइंग ऑन, एक पैरेलल में गेम चलती है जहाँ पे वो अटैक करते हैं, हम डिफेंड करने की कोशिश करते हैं. जहाँ पे हम डिफेंस का ऊपर लेते हैं, दे फाइंड न्यू वेज टू अटैक. तभी तो कहते हैं ना हैकर्स आर मोर एक्सपीरियंस्ड. हाँ, और ये ऑब्वियसली एक अनफॉर्चुनेटली गलत हमने एक बनाया हुआ है कि हैकर इज अ बैड गे. हैकर इज नॉट अ बैड गे. बेसिकली हैकिंग के भी टाइप्स है. वी हैव एथिकल हैकर्स जो यही काम करते हैं ऑर्गेनाइजेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए. जी. एंड देन वी हैव दिस ब्लैक हैट हैकर्स. तो हमारे हैकिंग के तरीके होते हैं, वाइट हैट अलग होते हैं. लेकिन है तो वो एक्सपर्ट ही है ना. नहीं मतलब देयर आर गुड पीपल एज वेल जी. जिनका काम जैसे एथिकल हैकर है. एक वाइट है, दूसरा इसका ग्रे है और ब्लैक है. ब्लैक है. जी. जी. तो वाइट हैकर जो है ये जो भी काम करता है आपको हैक ही करता है सिस्टम को, लेकिन विद योर परमिशन. जी. अगर आपने उसको अलाउ करा देन ओनली ही विल हैक योर सिस्टम टू आइडेंटिफाई कि आपके सिस्टम में लूप होल्स कहाँ पे हैं, जी. सो दैट यू कैन फिक्स दैट. ट्रू. और ग्रे जो है वो भी यही काम करता है, उसका भी इंटेंशन यही है कि आपको सिस्टम को लूप होल आइडेंटिफाई करे. लेकिन इन दिस केस यू हैव नॉट गिवन हिम द परमिशन. ट्रू. तो इट्स अ पनिशेबल ऑफेंस. थर्ड इज अ ब्लैक वन, जहाँ पे लूप होल भी आइडेंटिफाई करते हैं और आपको ही ट्राइज टू बेसिकली ब्रिंग योर सिस्टम डाउन. अच्छा, हम लोन फ्रॉड्स की बात, लोन बेस्ड की एप्स की बात. देखिए पहली बात ये समझना ज़रूरी है हम सब के लिए कि देयर इज नो सच थिंग एज फ्री मनी, राइट. तो आपको जो है बहुत ही इजी प्रोसीजर के साथ और बहुत ही आसान शराइत पे विदाउट एनी मॉर्गेज, विदाउट एनी अप्लाइंग फॉर द लोन, विदाउट अप्लाइंग गारंटर आपको कॉल किया जाता है कि आप ये लोन आप हमसे ले लीजिए. नहीं, वो कहते हैं कि मैसेज आती है कि आपका इतना लोन सैंक्शन हुआ है, आप इसको कर दीजिए. तो दे कैन टेक एक्चुअली स्मॉल अमाउंट्स आपको आपसे ले सकते हैं, 5,000 का 10,000 का आपको लोन प्रोवाइड कर सकते हैं. बट जो इसका सब्सिक्वेंटली क्या होता है, इसके कॉन्सिक्वेंसेस कि दे विल आइडेंटिफाई ऑल योर फैमिली मेम्बर्स एंड दे विल स्टार्ट कॉलिंग एवरी सिंगल बड़ी पर्सन इन योर फैमिली कि आपके इस बंदे ने, आपके इस बेटे ने हमसे पैसा लिया. और एक मेंटल टॉर्चर होता है और एंटायर क्लैन जो आपका है, एंड दे मेक श्योर कि इस 10,000 के बदले दे रिट्रीव 1 लाख रुपीज़ एंड दे विल नेवर लेट यू गो. बहुत ही ज़्यादा अब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ होती है
اور بہت ہی ٹارچر کیا جاتا ہے. جتنے بھی آپ کے ساتھ ایسوسیٹیڈ لوگ ہیں, آپ کے کلیگس ہیں, آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں, آپ کے فیملی ممبرس ہیں, ایوری ون دے کال ٹو میک شیور کہ وہ جو ہے یہ زیادہ پیسہ ریکور کرے. گورنمنٹ آف انڈیا نے ریسنٹلی بلیک لسٹ کیا ہے, سم 561 اپلیکیشنز ویر بلیک لسٹڈ. اس میں سے کچھ دیر آر سم وائٹ لسٹڈ اپلیکیشنز ایز ویل, جو ایسے ایپ ہیں جو جینوئن لون بیسڈ ایپ ہیں. بٹ دیر از لارج نمبر آف ایپس جو وہاں پہ یہ ہیں. اب انفارچونیٹ ہمارے پاس جو اس ٹائم کشمیر میں ایک سچویشن ہے, ایک ڈرگ مینس ہے, اینڈ دیر آر گائز جو انوالو ہوئے اس میں, اور ان کو یہ پیسہ چاہیے ہوتا ہے ایٹ اینی پوائنٹ. جی. سو یہ بہت ولنریبل سسپٹیبل ہیں جو وکٹمز ہوتے ہیں ہمارے پاس, یا جابس کی کمی ہے تو اس وجہ سے جو ہے پاسبل ہوتا ہے کہ آلٹرنیٹ میتھڈز ڈھونڈتے ہیں پیسہ ڈھونڈنے کا. تو صاحب نے کشمیر کی بات کی. جی, وہ ہے کالر فرسٹ. ہلو ہلو ہیلو جی. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب مے چھ عرض تھی سو ون فرماوان او ٹی پی. اہن حظ. یل تہ زن جناب یہ حضرت کاربار انسان الٹریٹ اچھ ناخواندہ اس تو جناب فکری لفظ او ٹی پی کیا چھو, اور بھی کت کن بچو عام شہری یمن غلط کالن انصر نش. اہن حظ صاحب سمجھ کر. مہربانی کرا اس تو مادری زبان مز. چلو کوئی بات نہیں. او ٹی پی کیا؟ او ٹی پی آسان بیسکلی یہ نمبر آسان, یہ ہیکہ گژھِتھ 6 ڈجٹ یا 4 ڈجٹ نمبر اخ آسی. یُس یہ 6 ڈجٹ نمبر چھُ یہ چھُ یِوان تۄہہِ میسیج منٛز. میسیج منٛز ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ نمبر یِیو یہِ چھِ اَمہِ موٗجوٗب آسان تاکہِ تُہُنٛد بینک چھُ تۄہہِ پٔرمِشن منٛگان کہ یہ چھُوا تُہی یُس یہِ ٹرانزیکشن یژھان چھُ کرُن, یہِ پونٛسہٕ چھُ یژھان ٹرانسفر کرُن کِنہٕ بیٚیہِ کانٛہہ نفر. اگر یہِ تُہۍ چھُو یژھان ٹرانسفر کرُن تیٚلہِ یی تۄہہِ نِش یہِ او ٹی پی بینک کہِ طرفہٕ تو تُہۍ ہیٚکِو یہِ ٹرانسفر کٔرِتھ. جب میں جینوئن بتا رہا ہوں, ہاں یہ جینوئن کیس. جی جی. یُس یہِ اٹیک آسان چھُ, ییٚمہِ ساتہٕ کانٛہہ مطلب أمِس أسۍ وَنو کٲشِر پٲٹھۍ ژوٗر اکھ ہٮ۪وان ژوٗر کَرٕنۍ تۄہہِ, یِم چھِ تۄہہِ اکھ نمبر سوزان. یہِ نمبر چھِ یِم تۄہہِ نِش ہٮ۪وان سمہو ایکسٹریکٹ کرُن. تۄہہِ ہٮ۪وان تُہۍ ؤنِو اَسہِ پنُن یہِ نمبر. یِہوٚے نمبر کرن یِم استعمال بینکس نِش یہِ وننہٕ خٲطرٕ کہِ أمۍ نفرن حظ کٔر یہِ ٹرانزیکشن اپروو. اگر تۄہہِ کانٛہہ تہِ نفر چھُو فون کران سُہ چھُو تۄہہِ یہِ ونان کہِ اَسہِ دِ حظ یہِ نمبر یُس تۄہہِ نمبر آمُت چھُو. جیسے تۄہہِ چھُو کانٛہہ کال یِوان تُہُنٛد اکاونٹ حظ کرو أسۍ بنٛد, یا تُہُنٛد کریڈٹ کارڈ حظ کرو أسۍ بنٛد, یا تُہُنٛد یِم حظ یِم KYC یا بیٚیہِ کانٛہہ چیٖز یہِ حظ کرو أسۍ بنٛد. اگر حظ تۄہہِ یہِ چھُنہٕ دیُن گژھنہٕ کینٛہہ, یا تُہٕنٛز بِل حظ چھُنہٕ گژھان پے کِہیٖنۍ, اگر تُہۍ یژھان چھُو کہِ یہِ سٔروِس گژھو تۄہہِ کنٹِنیوٗ روزٕنۍ, تۄہہِ حظ چھُو أسۍ نمبر اکھ سوزان, یہِ نمبر ؤنِو حظ اَسہِ. یِمن حالاتن منٛز چھُنہٕ یہِ نمبر یتھ أسۍ او ٹی پی ونان چھِ, یہِ نمبر چھُنہٕ تۄہہِ شِیر کرُن بیٚکہِ سۭتۍ کِہیٖنۍ. کیازِ اگر یہِ جینوَن بینک آسہِ تِم منٛگنون تۄہہِ یِم نمبر کینٛہہ. اگر وہ میسیج منٛز آو یور او ٹی پی نمبر از دس, ہاں آپ نے کچھ کیا ہی نہیں کِہیٖنۍ, تۄہہِ چھُو اگنور کرٕنۍ یہِ میسیج. اتھ اگینسٹ چھُنہٕ جواب دیُن, اتھ میسیج اگینسٹ چھُنہٕ جواب دیُن کینٛہہ. اتھ فونس منٛز یُس یہِ نمبر منٛگان چھِ أمِس چھُنہٕ جواب دیُن کینٛہہ. کیازِ اگر جینوَن بینک پٔرسنل آسہِ, سُہ جینوَن بینک پٔرسنل ہیٚکو تۄہہِ ڈیٹیل ؤنِتھ, سُہ منٛگیون تۄہہِ یِم ڈیٹیلز کینٛہہ یِم تۄہہِ پٔرسنل ڈیٹیلز آسان چھُو. او ٹی پی آپ نے ہوپ تۄہہِ آسیو سمجھ آمُت. اچھا سر, کشمیری میں آپ نے یہ کہا تھا کہ کشمیر میں کچھ اس طرح کے کرائمز ہو رہے ہیں. جنرلی جب اس طرح کی کوئی بات ہوتی ہے کہ کوئی کرائم ہوتا ہے, سائبر کرائم, جی, تو ہمارے ذہن میں جنرلی یہ بات آتی ہے کہ یہ باہر سے آتا ہے, اٹ کین بی فرام سم ادر کنٹری, یا بامبے سے, یا کہیں اور سے, یا کینیا سے, یا انگلینڈ سے, یا کہیں سے. کشمیر میں اس طرح کا کوئی سلسلہ ہے, یہ باہر سے ہی آتا ہے یہ سارا اٹیک؟ یہ واریاہ زیادہ امپورٹنٹ ایک جو آپ نے ہائی لائٹ کیا, اٹس ویری امپورٹنٹ. پہلی بات تو یہ کہ جیسے میرے پاس ایک انٹرنیٹ کنیکشن ہے, میں یہ مان کے چلتا ہوں کہ میرے پاس ایسی کون سی انفارمیشن ہے کہ آپ اس میں انٹرسٹڈ ہو. جی, ایز اے نارمل لے مین میں سوچتا ہوں میرے پاس تو ہے ہی نہیں کچھ, تو مجھ میں آپ کیوں انٹرسٹ ہوں. جی, یا میں کسی فار فلنگ ایریا میں رہتا ہوں تو مجھے کون جانتا ہے. صحیح بات. سب سے زیادہ اگر آپ ٹریس کریں گے اٹیکس, ایک ویب سائٹ ہے اس کو بولتے ہیں تھریٹ میپ. تھریٹ میپ اگر آپ کبھی بھی کھولیں گے وہ آپ کو یہ بتائے گا کہ آج دن میں کتنے اٹیکس ہوئے اور سب سے زیادہ اٹیکس کس علاقے پہ ہوئے. اور آپ وہاں پہ ایک پیٹرن انڈرسٹینڈ کریں گے کہ یہ سب سے زیادہ اٹیکس وہاں پہ ہوتے ہیں جہاں پہ لیسٹ ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے. اچھا, کیونکہ جتنا آپ کا اویئرنیس کم ہے اتنے زیادہ ولنریبل ہے. جی, جتنی آپ کی اچھی اویئرنیس ہے اتنا مجھے آپ سے کام نہیں ملے گا. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سمجھنا کہ شاید مجھے کوئی نہیں جانتا تو میرے میں کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے, یہ غلط ہے. کیونکہ سب سے زیادہ ولنریبل آپ ہی ہے. کالر لیتے ہیں. جی شیور. ہلو ہلو ہلو, جی, اپنا نام دیجیے صاحب. سر بات چھُس عقیل فردوس بٹ سر شُپین پٮ۪ٹھ. عقیل صاحب فرمٲیِو, پرٛژھِو سوال.
सर एक्चुअली से सर आजकल नोवाक स्कैम चला ना फेसबुक पे, तो जो ये फेसबुक हैकिंग वाला सिस्टम है, अभी सर बात कर रहे थे फेसबुक हैक पे, तो मुझे सर उसी से याद आया कि उससे बचने के लिए सर क्या कर सकते हैं हम, और ये होता कैसे है, मतलब सेटिंग वगैरह अगर कुछ करनी हो या कुछ हो तो उससे बचने के लिए क्या कर सकते हैं? जी जी जी, पहले इनका रिप्लाई करते जी। हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि जो भी आप सोशल मीडिया यूज़ करते हैं किसी भी तरह का, चाहे फेसबुक हो, चाहे इंस्टाग्राम हो, ट्विटर हो, सबसे पहली बात ये है कि आपने कोई अननोन फ्रेंड रिक्वेस्ट एंटरटेन नहीं करना। मुझे फ्रेंड रिक्वेस्ट उनसे लेनी है जिनको मैं जानता हूँ, जो मेरे कहीं पे किसी तरह के एक्विटेंस हैं, उनसे मैं फ्रेंड रिक्वेस्ट। सही बात, पहली बात। सही बात। दूसरी बात, सेटिंग्स, क्योंकि एक रेस लगी है कि मेरे कितने फ्रेंड बन जाएं, हाँ, उसी में वो फंस जाता है। एक सोशल ये है। सेकंड आपका ये है कि आपका जो सेटिंग्स की ये बात कर रहे थे, तो आपके लिए बहुत एडवाइजेबल है कि आप इस सेटिंग्स को प्राइवेट रखें, चाहे ये फेसबुक हो चाहे इंस्टाग्राम हो, आपके एक सेटिंग्स अवेलेबल होती है वहाँ पे, प्राइवेट या पब्लिक करना है। जब आप इस चीज़ को पब्लिक करते हो, दैट मीन्स आपकी जो भी इंफॉर्मेशन आप अपलोड करते हैं इट्स एक्सेसिबल टू एवरी सिंगल पर्सन। जब आप इसको प्राइवेट रखते हो तो ये एक्सेसिबल है सिर्फ उन लोगों को जिनको आप जानते हो, जिनको आपने परमिट किया हुआ है कि ये लोग मेरा फोटोग्राफ देख सकते हैं। जी जी। मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल इस पे देता हूँ। सर मान लीजिए मैं गुलमर्ग चला जाता हूँ या कहीं और चला जाता हूँ। पहली बात जो है, जो ही मैं कोई भी ऐप इंस्टॉल करता हूँ अपने फ़ोन में, गेमिंग ऐप मैंने इंस्टॉल करी या चैटिंग ऐप मैंने इंस्टॉल कर ली, राइट, ये मुझे परमिशन मांगता है मेरी गैलरी का। मैं यही आपसे पूछने वाला था बाद में, ये तो अजीब मामला है कि आप गूगल ऐप से परमिशन आपको मांग रहा है। आप कोई भी ऐप डाउनलोड कीजिए वो परमिशन मांगते हैं। मेरी लाइब्रेरी से उनको क्या, लाइब्रेरी से क्या काम है? सही बात। आपकी एजुकेशन बेस्ड ऐप है, व्हाई डज इट नीड एक्सेस टू योर ओन पर्सनल फोटोग्राफ? करेक्ट करेक्ट। अच्छा, ये आपको कहते हैं कि आप लोकेशन सर्विसेज ऑन रखें अपनी। जी जी। व्हाई डू आई नीड टू गिव माय लोकेशन सर्विस कि मैं इस टाइम कहाँ पे हूँ? ये किसी यूएस में बेस्ड सर्वर को क्यों पता होना चाहिए? सही बात। अब जब आपने लोकेशन सर्विस ऑन करी और आपने गुलमर्ग में पहुंचते कहा हैविंग फन एट गुलमर्ग विद फैमिली, ट्रू, और आपने फैमिली के और अपने फोटोग्राफ्स डाल दिए जी, तो देयर इज अ सिंपल एक चोर मैं जिसको कहूंगा, जिसने ये पढ़ा कि ठीक है मंजूर साहब तो इस टाइम गुलमर्ग में अपनी फैमिली के साथ है, दैट मींस घर में कोई नहीं है। करेक्ट। यू आर लिविंग योर होम ओपन। जी जी जी। आपको बात समझ? जी जी। लाइकवाइज एज अ गर्ल और एज अ बॉय मैंने अपने फोटोग्राफ अपलोड किया, चलिए ठीक है, गुलमर्ग में जाके एंजॉय किया, फोटोग्राफ अपलोड किया, 1 2 3, मैं 50 अपलोड करता हूँ जी, हर किसी पोज में। गिव मी 20 फोटोग्राफ्स एंड इवन आई कैन क्रिएट अ वीडियो आउट ऑफ दैट। और उस वीडियो को जो है मैं उसका फेस यूज करके बॉडी डाउन, कोई भी नीचे के बॉडी रिप्लेस करके उसका वीडियो क्रिएट कर सकता हूँ। जी जी। और एक न्यूडिटी बेस्ड वीडियो क्रिएट कर सकता हूँ। उस पर ब्लैकमेल किया जा सकता है फिर। आप कंटेंट खुद प्रोवाइड कर रहे हैं जी। तो जो ये सेटिंग की बात कर रहे हैं, अननोन फ्रेंड रिक्वेस्ट को एंटरटेन ना करें, प्राइवेट सेटिंग्स रखें अपनी, ताकि हर किसी को। प्रोफाइल में तो ब्लॉक का ऑप्शन है। जी बिल्कुल, ब्लॉक हुआ प्रोफाइल। जी, उसको लॉक करें, अपने प्रोफाइल को लॉक करें ताकि खाली उनको एक्सेस मिले जिनको आप ट्रस्ट करते हो। जी, जिनको आप ट्रस्ट, जो आपके फ्रेंड्स हैं। तो बिल्कुल वहाँ पे सेटिंग्स हैं जिन सेटिंग्स से आप इन चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं, और अननेसेसरी ऐसा कंटेंट प्रोवाइड ना करें कि जिसको कोई यूज़ कर सकता है। जी जी। खासतौर से लेडीज़ को बचना चाहिए इस सिलसिले में। बिल्कुल। सर हम बात कर रहे थे कश्मीर बेस्ड के ये जो, जी हाँ एग्जैक्टली, क्राइम्स, तो इसमें क्या हो रहा है कि एक तो पहली बात ये समझना कि मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो ये तो एक गलत चीज़ है। दूसरी बात ये कि ये समझा जाता था हम इससे पहले कि हो सकता है शायद वेस्ट बेस्ड कंट्रीज हैं वहाँ से अटैक्स आ जाए। अगर आप देखें तो इंडिया में कुछ प्राइमरी स्पॉट्स हैं, जैसे आपका जामतारा हुआ, नूह हुआ, मेवात हुआ, हरियाणा बेस्ड स्टेट्स हैं, ये प्राइम स्पॉट्स हैं जहाँ से अटैक्स होते हैं। जी, और अनफॉर्चुनेटली आई विल हैव टू से कि हमने रिसेंटली देखा कि कुछ अटैक्स कश्मीर से ही ओरिजिनेट हुए। अच्छा। एक मेजर ऑर्गेनाइजेशन थी यूएस बेस्ड जिसके ऊपर अटैक हुआ, एंड इट वाज फाउंड दैट द अटैक वाज एक्चुअली ओरिजिनेटेड फ्रॉम कश्मीर ओनली। जी, तो यहाँ पे भी हमारे बहुत सारे केस हैं। रिसेंटली एक विक्टिम था, उनको एक लोकल कॉल आई एंड उनको पूरा उनकी डिटेल के साथ बताया गया कि आपके पास एक आर्मी कैंप है, तो आप वहाँ जाके जो है उनको कुछ मेडिसिन प्रोवाइड करें, एंड देन ही वाज आस्क्ड कि आपको पैसे ट्रांसफ़र करें तो आपको कैश में दिया जाएगा वापस। तो जो हैकर्स थे, जो क्रिमिनल्स थे, साइबर क्रिमिनल्स, उनने उनको जो है, ओरिजिन भी उनका कश्मीर था और विक्टिम भी कश्मीरी था। जी। सो ऐसा ये समझना कि तो कश्मीर बेस्ड हैकर्स हैं हमारे पास। ट्रू, वी हैव जी बहुत सारे इंस्टेंसेस हैं, बहुत ज़्यादा इंस्टेंसेस। अच्छा, जो हमारी चैटिंग साइट्स हैं, जी, चैटिंग साइट्स से क्या मतलब खतरा है? हाँ जी,
ایک ڈیٹنگ ایپس جو ہے، ڈیٹنگ ایپس میں آپ کو میں جیسے ایک ایگزامپل سائٹ کرتا ہوں جے پور کی، ریسنٹ ایگزامپل ہے جے پور کی. دس اے گروپ آف پیپل جن میں پروفیشنلس ہیں، لائرس ہیں، کچھ آرگنائزیشن میں جو کام کرنے والے لوگ ہیں. سو دے ول ایکچولی ڈیٹ یو، آپ سے جو ہے بات کریں گے، آپ کے ساتھ ایک ریلیشن شپ اسٹیبلش کریں گے. جی. اینڈ ونس دیٹ ریلیشن شپ از ڈن، تو آپ کو جو ہے نیکسٹ ڈے جو ہے آپ کو بتایا جائے گا کہ یو آر انوالوڈ ان سیکچوئل انٹریکشن ود دس پرٹیکولر لیڈی، تو آپ کے خلاف جو ہے ایف آئی آر ہو رہا ہے. یہ پورا آرگنائزڈ ہے. جو لائر ہے وہ بھی انوالوڈ ہے، جو وکٹم سو کالڈ وکٹم ہے وہ بھی انوالو ہے، جو فیک پولیس آتی ہے وہ بھی انوالو ہے. اینڈ دے ایکچولی آسک یو کہ وہ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. جیسے میں آپ نے ایگزامپل دی جے پور کی، 31 پیپل ویئر آئیڈینٹیفائڈ جو رچ تھے، جن کے اوپر یہ ڈیٹنگ ایپس میں ان کو لیور ان کیا گیا کہ آپ جو ہے ڈیٹنگ ایپس پہ آئے، اینڈ اے ٹوٹل آف 33 crores ویئر لوٹڈ فرام دیم. جی. تو یہ ایک ڈیٹنگ ایپس کا دوسرا ہے. ایک کالر جڑے ہمارے ساتھ. ہلو. ہلو. جی. ہلو. ہلو، اپنا تعارف دیجیے صاحب. کون سا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام جناب میون ناو بشیر احمد، بس گاگریبل پہ عرض کران. فرمائیے. مے چھ میسیج سینڈر چھ JMGO JCN انس این یم چھ اور میں لکھان جناب ڈیئر یوزر یو ہیو ارنڈ رومی سرکل اپ ٹو ₹11,100 جی. bonus on your first deposit on Jio recharge. Click on https://JIO/V/1227 to click your coupon T&C. فہیم صاحب چھ ایکسپرٹ یہ ون، مگر میانہ حساب چھن کہیں کلک کہیں. جی آن لائن گیمبلنگ کو یہ سائٹ کر رہے ہیں جو رمبیز کہہ رہے ہیں. آن لائن گیمبلنگ ریلیٹڈ یہ ہے. جی. آن لائن بیٹنگ جو ہو رہی ہے، آن لائن گیمبلنگ جو ہو رہی ہے، ان کو ریلیٹڈ یہ ہے. تو ایسی یم تز اس کلک لنک یہ ہوتا ہے یا ہم ونان کہ کاس گھن تہ ڈپازٹ یا بیکار رقم گھس ڈپازٹ، بالکل اسکیم ہے. آئی ول ایڈوائز یو کہ آپ نہ کریں ایسا، کلک ہی نہ کریں اس سائٹ پہ، ہے نا؟ جی بالکل نہیں. سر یہ جو کریڈٹ کارڈ ڈیبٹ کارڈ فراڈس ہوتے ہیں، جی یہ بڑا ایک مسئلہ ہے کیونکہ تقریباً سب لوگوں کے پاس یہ ہیں. تو کیسے بچا جائے اس سے؟ اگین پھر سے پوائنٹ اسی پہ آتا ہے کہ آپ کو انفارمیشن ریویل نہیں کرنی ہے. اپنے جو انفارمیشن ہے کریڈٹ کارڈ ریلیٹڈ کہ آپ کے کریڈٹ کارڈ کے پیچھے جو ہے 3 نمبر کا ایک ڈیجٹ ہے، ہمیں بتائیے ڈیجٹ کیا ہے، یا لاسٹ 4 ڈیجٹس آف دا کریڈٹ کارڈ کے جو ہے یہ ایکسپلوئٹ تبھی ہوں گے جب آپ ان کو یہ انفارمیشن کریڈینشیلز جو ہے اپنے ریویل کریں گے. ایز لانگ ایز دے آر کانفیڈینشیل، آپ کا کریڈٹ کارڈ یوز بہت ہی سیف ہے، آپ کا ڈیبٹ کارڈ یوز بہت سیف ہے، انلیس آپ اپنی انفارمیشن خود پرووائڈ کریں. تو ہیومن ایرر موسٹ آف ٹائمز اگر آپ دیکھیں گے اٹس اے ہیومن ایرر جس کو ایکسپلوئٹ کیا جاتا ہے. مان لیجیے میرا کریڈٹ کارڈ کہیں گم ہو گیا، کیا کرنا چاہیے مجھے؟ یو شوڈ امیڈیٹلی کال دا ایشوئنگ اتھارٹی اور اس کو بند کرانا. جی جی. اچھا، ایس ایم ایس بیسڈ یہ جو آپ ابھی کہہ رہے تھے کالر کی، ان کو ایس ایم ایس آیا اس طرح سے، ایس ایم ایس بیسڈ تھریٹس کیا ہے اوور آل اس کے علاوہ؟ اس کو ہم یوزلی بولتے ہیں سمیشنگ. ایسے جو ہوتے ہیں سمسنگ، ان کو بولتے ہیں سمیشنگ. جی. سمیشنگ بھی وہی ایک طریقہ ہے جیسے آپ کے پاس وشنگ ہے، یعنی کہ ویڈیوز کے ذریعے آپ کو فشنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسے ہی لاٹری میسیجز آتے ہیں. جی جی جی، کوئی بھی میسیج، آپ نے اتنے کروڑ جیتے ہیں. جی جی جی، چاہے میسیج آپ کی ویڈیوز کے تھرو آ جائے، ای میلز کے تھرو آ جائے یا ایس ایم ایس کے تھرو آ جائے. دا آئیڈیا از ٹو فش یو آؤٹ، تاکہ آپ کو سم ہاؤ یہ ٹرک کیا جائے اور آپ سے کچھ انفارمیشن لی جائے. کئی بار یہ بھی کہا جاتا ہے کہ صاحب آپ کا پارسل آن وے ہے، تو آپ نے کوئی پارسل حالانکہ آرڈر ہی نہیں کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ آپ اس کو ٹریک کر دیجئے، آپ 2 دن میں آ رہا ہے، 3 دن میں آ رہا ہے. تو ایسی سچویشن میں دقت آتی ہے بعض آتا ہے. جی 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 بالکل. تو ایسا کیا کرنا چاہیے ایسی سچویشن؟ ڈفرینٹ میکانزمس ہیں، ڈفرینٹ طریقے ہیں کہ آپ سے کوئی انفارمیشن ریویل کی جائے. جیسے آپ کا پارسل ہے، آپ نے آرڈر کیا ہوا ہے، تو کچھ بیسک یہ جو سروس ہے، ڈیلیوری سروس ہیں، جیسے ایکسپریس بیسڈ ہے یا انڈیا پوسٹ ہے، تو ان کی جب بھی آپ کوئی ایکسپیکٹ کرے کوئی کا پارسل آ رہا ہے، تو جو وہاں سے لنک آ رہا ہے اس کو کلک نہیں کرنا ہے. نہیں، وہ ہو گیا ونس یو آرڈر اے پارسل. میں کہہ رہا ہوں ایون دیٹ کیس پہلے تو اگر نہیں کیا تو اگنور کریں. کیا ہی نہیں ہے تو اگنور پارسل کیسا؟ ہاں، اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ چلیے سم ٹائمز کیا ہوتا ہے کہ جیسے میں نے کہا نا کہ آپ کو پرسنل انفارمیشن لیتے ہیں، جیسے ڈیلیوری بوائے سے پتہ چلتا ہے کہ آپ یہ آرڈر کر رہے ہیں. دے ہیو دس کائنڈ آف نیٹ ورک. اتنے زیادہ سمز کہاں سے یہ لوگ لاتے ہیں، تو ایسا نیٹ ورک ان کا بھی اپنا ہے. تو اگر آپ کے پاس کوئی بھی لنک آتے اور آپ ایکسپیکٹ کر رہے کوئی بھی پارسل یا کوئی بھی چیز، تو گوگل کر کے اس ڈیلیوری سروس کی اوریجنل ویب سائٹ پہ جائے
اور وہاں جا کے جو ہے سرچ کریں انسٹیڈ آف کلکنگ دا لنک جو یہ لوگ بھیج رہے ہیں. اچھا ان کی گیون لنک پہ نہیں کرنا ہے کلک. جیسے آپ کو بولا کہ بینک سے کوئی امپورٹنٹ کال آ رہی ہے, ٹھیک ہے, آپ HDFC کے ویب سائٹ پہ جائیں, خود سے جائیں, اس کو خود اوپن کریں اور پھر خود لاگ ان کریں. سر وہ ہو گیا نا جو نیٹ ساوی ہیں جن کو انٹرنیٹ کا پتہ ہے, نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ اوائڈ کرنا ہے. عام کسٹمر ہے بینک کا, اس کو تو یہ ساری چیزیں جو گیون لنک ہے وہاں سے جو لنک دی ہوئی ہے اس کو کلک نہیں کرنا ہے. اگر آپ کو, میں ڈیسپریٹ میجرز بھی ساتھ لے رہا ہوں, ایون ان دوز کیسز آپ نے جو ہے اوریجنل ویب سائٹ پہ جانا ہے اور وہاں پہ ایکچوئل ویب سائٹ سے لاگ ان کریں. تو ہاؤ سیف از نیٹ بینکنگ؟ نیٹ بینکنگ از ویری سیف. ان میں سے کوئی پھر آپ کا پیسہ کبھی پتہ چلتا ہے کہ سائبر کرمنلز نے آپ کا پیسہ بینک سے لوٹا ہے. اٹس ناٹ پاسبل کہ اگر آپ نے کوئی ایسا ریویل نہ, سی ان دوز کیسز دین دا بینک از دا ون جو گلٹی ہے, اور RBI نے اس میں 3 دن کا رکھا ہے, 3 دن کا پروویژن رکھا ہے. جی RBI کی گائیڈ لائن ہے کہ اگر آپ سے اکاؤنٹ سے آپ کی مسٹیک کے بغیر, آپ کی انٹرونشن کے بغیر پیسہ نکالا گیا جی تو 3 دن تک جو ہے آپ نے رپورٹ کرنا ہے کہ میرے اکاؤنٹ سے اتنا پیسہ نکلا اور میری غلطی کہیں پہ نہیں ہے. دا بینک از بیسکلی لائبل کہ بینک کو یہ ریٹرن کرنا ہے پیسہ. جی یہ RBI کی گائیڈ لائن. جی جی جی. تو اس کیس میں بھی آپ کا پیسہ سیف ہے. اچھا یہ جو ڈاٹا تھیفٹ وغیرہ ہوتی ہے, جی میں ایک اس سے پہلے ایک اور بات پہ آتا ہوں, وہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ جو ہم پرچیز کرتے ہیں آن لائن, یہ ہمیں آن لائن پیمنٹ کرنا چاہیے یا کیش آن ڈیلیوری؟ دیکھیں سر, سب سے پہلے اٹس امپورٹنٹ کہ آپ نے یو براٹ اٹ اپ. اگر آپ کو کوئی بھی شاپنگ کرنی ہے, کچھ رجسٹرڈ یا نون ای کامرس ویب سائٹس ہیں جیسے آپ کے امیزونس ہو گئے یا فلپ کارٹس ہو گئے, ایسے جو بھی ہے. انفارچونیٹلی ایک ٹرینڈ کیا چلا ہوا ہے پرٹیکولرلی کشمیر میں کہ فیس بک پہ بزنس ہو رہے ہیں, انسٹاگرام پہ بزنس ہو رہے ہیں, آرڈرس پلیس ہو رہے ہیں فیس بکس پہ. اب مان لیجیے سر یہ کوٹ ہے دیٹ یو آر ویئرنگ اینڈ اٹ کاسٹ یو 10,000 روپیز, اور میں کہہ رہا ہوں کہ 1,000 روپے میں ایک کوٹ دے دوں گا. جی تو وہ گریڈ والا فیکٹر جو میں نے کہا تھا اٹ کمز انٹو پلے. 1,000 والا کوڈ مجھے 10,000 کا کوڈ 1,000 میں کیوں ملے گا؟ ایک پرابلم ہے سر, ہمارے پاس ٹائم کی بڑی کمی ہے, تو ایسی سچویشن میں بریف بتائیے کہ کیا کرنا چاہیے. جو رجسٹرڈ ویب سائٹس ہیں, ای کامرس ویب سائٹس ہیں, ان پہ جا کے شاپنگ کریں. آپ کو جو بھی شاپنگ تو سب سے بہتر مجھے لگتا ہے کہ کیش آن ڈیلیوری, وہ ایک پروویژن ہے آپ کے پاس, وہ سب سے سیف ہے. یو کین یوز دیٹ. فہیم صاحب تھینک یو سو مچ, کیونکہ اور بھی کئی ساری باتیں ہیں لیکن وقت اجازت نہیں دے جا. تو بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے کہ آپ نے ہمارے لوگوں کو یہ سائبر کرمنلز کے بارے میں یا ان کے موڈس آپرینڈی کے بارے میں اویئر کیا. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ منظور صاحب فار انوائٹنگ می. اور ناظرین, اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اجازت دیجیے, خدا حافظ.